अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मिशिगन से आखिरी प्रोग्राम कर रहा हूँ डिट्रॉइट से, कि अभी मेरी फ़्लाइट है ह्यूस्टन की, तो मैंने कहा जाते हुए कर लेते हैं, जब वहाँ उतरेंगे घर पहुँचेंगे तो आप तक पहुँचा देंगे। देखिए, मुझे तो यकीनन इंडिया पाकिस्तान ही है, और अभी तक तो दोनों सीज़ फायर की बातें भी कर रहे हैं, मगर एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि कंट्रोल लाइन पर LOC पर फायरिंग कर रहे हैं एक दूसरे पर। पाकिस्तान का कहना ये है कि आप कर रहे हैं, आप इंडियंस कर रहे हैं, और इंडियन का कहना ये है कि पाकिस्तानी कर रहे हैं, और दोनों को पक्का यकीन है कि उनकी रियासतें दुरुस्त कह रही हैं। हमारा असल मसला यही है कि अगर मेरे अवाम, मेरे साथ के लोग, मेरे मुल्क के लोग सब एक तरफ हो जाएं तो मैं अकेला ऑड हो जाता हूँ जो सही बात करूँ, और जो ट्रुथ है, ग्राउंड रियलिटीज़ है। इसी तरह आपके यहाँ भी लोग आइसोलेट हो जाते हैं। इंडिया का मैं कहना चाहता हूँ कि वहाँ अगर कोई एक आध सच बोले, क्योंकि आप भी सब एक हो जाते हैं। जब मानना नहीं है दोनों ने कि हम एक हैं, हम जहनी तौर पे हम हर एतबार से एक लोग हैं, हम एक ही तरह, हमारा थॉट प्रोसेस है, हमारा इंटेलेक्ट है, और हमारी गैर शर्म, क्या क्या कहूँ मैं। इसका सबूत ये है कि कल जब मैंने वीडियो किया इंटरनेशनल मीडिया को देखने के बाद, ना मैंने पाकिस्तानी मीडिया पर ट्रस्ट किया, और इंडियन मीडिया के लिए तो मैं साफ कहता हूँ एज ए जर्नलिस्ट कि शर्म आती है उसे मीडिया भी कहते हुए, कि जिस तरह वार मोंगर होते हैं और जैसे कोई भूखे भेड़िए होते हैं कि इंसानों को खा जाए किसी सूरत से, और जो एग्जूरेशन करते हैं और जो उसमें हवा भरते हैं और जो उसमें झूठ मिलाते हैं, वो नाकाबिले यकीन है। जर्नलिज्म की पूरी तारीख में ऐसा घटिया मीडिया मैंने न सुना, न पढ़ा, न देखा। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे, यकीन नहीं आता है कि ये मीडिया है, और ये 75 साल किसी डेमोक्रेसी का हिस्सा रहे हैं, और इन्होंने डे वन से आज़ादी हासिल, जिसे नाम नेहाद आज़ादी में कहता हूँ, कर लेने के बाद कुछ सीखा भी है। ये जब हम पे तंज करते थे तो पहले हम शर्मिंदा होते थे, मगर शुक्र है कि ये सोशल मीडिया आया, ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया, तो सबकी सच्चाइयाँ सामने आ गई। आप ये देखें कि कल से ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान को शिकस्त से फाश हुई, और पैर जोड़े, हाथ पकड़े और गले में बात डाली पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने, पाकिस्तानी ISI चीफ ने, आर्मी चीफ ने, डोनाल्ड ट्रंप के, और माफ़ी मांगकर, पैर पकड़ के, तलरेट मांग डालकर जंग बनने की ख्वाहिश का इजहार किया, सीज फायर की। जबकि इंटरनेशनल मीडिया ये बताता है कि जब पाकिस्तान ने मिसाइल्स की बारिश कर दी तो घबरा कर, ये दुरुस्त है कि पाकिस्तानी लीडरशिप जो है पहले से कोशिश कर रही थी कि ये जंग एस्केलेट ना करे, ये कशीदगी एस्केलेट ना करे, और मामला कहीं जाकर ख़त्म हो जाए। जबकि आप ड्रोन भी मार रहे थे, आप पहले दिन 40 मिसाइल मार चुके थे 9 मुख्तलिफ जगहों पर। उसके बावजूद लाजमी बात है कि आप एक बहुत बड़ा मुल्क है, आपकी इकॉनमी बहुत बड़ी है, आपकी आबादी बहुत बड़ी है, आपकी इंटरनेशनल स्टेइंग बहुत बड़ी है। पाकिस्तान एक बहुत छोटा सा मुल्क है, बहुत छोटी सी इकॉनमी है, फिर उसके सोशो पॉलिटिकल इकोनॉमिकल जो इशूज हैं वो बड़े डीप हैं, बड़े गहरे हैं, और बड़े सीरियस हैं। वो जंग अफोर्ड नहीं कर सकता, मैं कह रहा हूँ, वो लाख कुछ भी कहे, वो जंग अफोर्ड नहीं कर सकता, तो उसे कोशिश करनी ही थी। मगर पूरी दुनिया जब आपसे कह रही थी, इंडिया से कह रही थी, मोदी से कह रही थी, इस्टेब्लिशमेंट से कह रही थी कि इस मामले को ना आगे बढ़ाएं, मगर आप नहीं माने। मगर जब बारिश हो गई बुरी तरीके से मिसाइल्स की, आपके राफेल गिर गए, पहले तो आप वो भी नहीं मान रहे थे, अब आपने इकरार करना शुरू कर दिया है कि हाँ, आपके किसी स्पोक्स पर्सन ने, आर्मी के या किसी एयरफोर्स के, किसने मुझे नहीं पता, ये कहा है कि ये जंगों में नुकसान तो होता रहता है। मान रहे हैं ना, मगर इंटरनेशनल मीडिया जिसमें CNN, न्यूयॉर्क टाइम, वाशिंगटन पोस्ट से लेकर यूरोपियन मीडिया, बरतानवी मीडिया सब शामिल है। तजिया निगारों के एनालिस्ट की राय आ चुकी, सब पढ़ के देख ले, छोड़े पाकिस्तानी मीडिया क्या कह रहा है, आफाक फारूकी क्या कह रहा है, सब छोड़ दे।
वहां जाकर अपना आईना देख लें। निक रॉबर्टसन जो है वो एक इंटरनेशनल जर्नलिस्ट है, उसने दर्जनों वार्स कवर किए और उसकी एक रिस्पेक्ट है, एक क्रेडेंशियल है। आपके ऑक्युपाइड कश्मीर में जाकर, इंडियन कश्मीर में जाकर वहां के लोगों के भी इंटरव्यूज कर चुका है और आपकी सच्चाई बता चुका है। उसकी पूरी रिपोर्ट्स मौजूद है जो अब हर जगह चल रही है। पहले तो वो CNN पे आई थी, फिर मैं दर्जनों हवाले आपको दे सकता हूं, मगर आप कहते हैं नहीं, आपके यहाँ दर्जनों वीडियो बन रही है, हमारे यहाँ तो सिर्फ मजाक, हंसी मजाक के बन रहे हैं ना। आप ये साबित कर रहे हैं कि नहीं पाकिस्तान ने तल्ले डाले। हाँ डाले, आप नहीं मान रहे थे जब वो तल्ले डाल रहा था, मगर जब आपके यहाँ बारिश हो गई, आपके यहाँ ब्रह्मदास वो जो भी मिसेज है उसका डीपी उड़ा दिया गया, जब पठानकोट तोड़ दिया गया और आदमपुर से लेकर कहां 26 से लेकर 30 तक आपके यहाँ आर्मी जो हब्स है उन पर बम मारे गए ना, एयर बेसिस पर। अगर आप कहते नहीं कुछ नहीं हुआ, आपने सब कुछ पाकिस्तान का तबाह कर दिया। आपने भी किया, आपने भी काफी एयर बेसिस पे मारा। हैदराबाद जाम शहरों में काफी कैजुअलिटीज भी हुई, जिसमें एक स्क्वाड्रन लीडर भी शामिल है, उस्मान नाम है, शायद उसका वालिद भी ब्रिगेडियर है या था, मुझे अब ये मैंने इतना गौर नहीं किया। सबको पता है और हमारे इकरार हुआ है, हमारे टीवी पे इकरार हुआ है। आपके कितनी कैजुअलिटीज हुई है मानी अभी तक आपने? आपकी आर्मी की जो कैजुअलिटीज हुई है या जहां जहां बेसिस पे आपने कोई माना? आप तो जाली वीडियो बनाकर मुझ जैसों को भी भेज रहे, होती कहीं की है। और अभी एक साहब एक इंडियन कह रहे थे, मुझे पता है वो राह के एजेंट है, क्योंकि इतनी अपडेट चीजें भेजते हैं कि मैं हैरान रह जाता हूँ कि देखिए मैं पाकिस्तानी अवाम से, पाकिस्तानी लोगों से किसी से कोई शिकायत नहीं है, हमें तो सिर्फ शिकायत है टेररिज्म से। और भाई प्रूफ दे दे ना, पहलगाम के प्रूफ दे दे। हमें भी तो शिकायत है बलूचिस्तान में, हमें भी तो शिकायत है TTP के हवाले से, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से। आप उसे कहते नहीं ये गलत है। अच्छा आप जो कहें वो हम मान लें क्योंकि आप कह रहे हैं। अच्छा जो हम कह रहे हैं वो भी सब गलत है। तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि दुरुस्त आप है तो ठीक है जनाब, आप दुरुस्त रहिए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जो सच्चाई है, ग्राउंड रियलिटीज है, वो अपनी जगह मौजूद रहेंगी, मेरे आपके कहने से वो चेंज नहीं हो जाएंगी। और पूरी दुनिया आपकी एयरफोर्स पर उंगली उठा रही है, पूरी दुनिया, कोई एक दो नहीं। तो सच्चाइयों के साथ जिंदा रहेंगे तो बातचीत का रास्ता भी खुलेगा, मगर जिद पे अड़े रहेंगे कि साडा बाबा उठते रहेगा। भाई जंग है, कोई हारेगा, एक जीतेगा, एक हारेगा, और हो सकता है हार जीत के बगैर खत्म हो जाए अगर हम निगोशिएशन कर ले। तो अगर पाकिस्तान जीता या आप जीते तो हार पूरे खत्ते के लोग गए, बर्बादी सबकी हुई है। और ये रवैया रहा तो आइंदा भी होती रहेगी। अच्छा आपके ख्याल में कश्मीर से जो लोग कॉलें कर रहे हैं मुझे, या मैंने जिन्हें कॉल्स की है और वो कह रहे हैं कि ये कोई सीज फायर नहीं हुआ, मुसलसल गोली चला रहे हैं, मुसलसल धमाके हो रहे हैं, मार्टर भी इस्तेमाल हो रहे हैं, वो भी झूठ है, आप सच्चे। ये पाकिस्तान कर रहा है। भाई जब आप कर रहे होंगे तो पाकिस्तान भी कर रहा होगा, या पाकिस्तान कर रहा है तो आप चुप बैठे हुए? नहीं, आप चुप नहीं बैठे हुए, आप भी कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह सकता कि पाकिस्तान कर रहा है या नहीं कर रहा, या पहल किसने की है सीज फायर के ऐलान के बाद। अच्छा आप डोनाल्ड ट्रंप पे भी तनकीद कर रहे हैं, जिन्होंने आपके दरमियान साजिशी कराई। अब साजिशी क्यों कराई है वो भी समझ लें। आपको फेवर किया है, मोदी को समझाया है कि अगर पाकिस्तान ने कोई बड़ा काम दिखा दिया, लाखों लोग मर गए, तो आपकी इकॉनमी खत्म हो जाएगी। चाइना से अगर चीजें शिफ्ट करके आपके यहाँ लेकर आनी है तो आपके यहाँ पीस होना चाहिए ना, अमन होना चाहिए, खुशहाली तरक्की होनी चाहिए, आपके संगीन सीरियस किस्म के इश्यूज नहीं होने चाहिए। तो अपने एंगल से भी तो अमेरिकन ने देखा होगा ना, यहाँ तो एक की किसी से दोस्ती है तो दूसरे की दुश्मनी है। तो आपको समझाने के लिए, और फिर आपके लोगों ने भी खुद राब्ता किया, दर्जनों जगह से ये कंफर्म हो चुका है। इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, मैं मान लेता हूँ आपकी बात सच है तो जाए। आपकी तो इंटरनेशनल मीडिया में, डिप्लोमेसी में, सब जगह बहुत ज्यादा लॉबिंग है ना पहले से पाकिस्तान को। जो मैं कहता हूँ हमेशा तना रहा है, पहली बार पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ मुतवज्जे हुई है और पाकिस्तान की हिमायती नजर आती है। मुझे डोनाल्ड ट्रंप का आज से 10 दिन पहले से ट्रेंड नजर आता था, जब उन्होंने कहा कि मेरे तो दोनों दोस्त हैं, मेरा तो दोनों से ताल्लुक है,
میں اگر کچھ کر سکتا ہوں تو کروں گا، اور ابھی بھی وہی کہہ رہے ہیں. اور ایک بات اور سمجھ لیں، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا ڈونلڈ ٹرمپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر انہوں نے کہہ دیا نا سیز فائر ہوگا تو سیز فائر ہوگا. ابھی اتنی اوقات نہیں ہے پاکستان کی یا انڈیا کی یا اس طرح کے ملکوں کی کہ وہ امریکہ کو آنکھیں دکھا سکیں اور سائڈ کنارہ پکڑ کے بیٹھ جائیں اور ان سے کاروبار بھی کرتے رہیں، ان سے ویزے بھی لیتے رہیں، عیش بھی جھاڑتے رہیں. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. یہ آپ کو سمجھنا ہوگا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بات طے کر لی ہے، ایز ایک سینئر انالسٹ یہ بات کہہ رہا ہوں، 40 سال سے جرنلزم کرتا ہوں، 42 سال سے. انہوں نے طے کر لیا ہے، ان کی لیگیسی چھوڑ کے ہر آدمی جانا چاہتا ہے نا، لاسٹ ٹرم ہے ان کی. اس کے بعد وہ قصہ ہو جائیں گے، کتنے صدر آئے، کتنے گئے، کیسے کیسے بادشاہ تاریخ میں گزرے. کتنوں کا نام پتا ہے مجھے اور آپ کو؟ کتنوں کا نام پتا ہے ایڈیسن کا کہ بلب ایجاد اس نے کیا تھا؟ یا کتنے لوگوں کا جونیئر برادرز کا پتا ہے جنہوں نے جہاز بنایا تھا نارتھ کیرولینا میں؟ تو ایسے لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، قبرستان بھرے پڑے جائیں دیکھیں. میرا اور یہ آپ کا جو غرور تکبر ہے نا، ایک دن سے مٹی ہو جائے گا ٹکا کا. اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ جن کا نام ہے کہ یہ فلسطین کا 2 اسٹیٹ نیشن تھیوری جو ہے یہ بھی کمپلیٹ ہو انہی کے دور میں، انہی کے ٹینور میں. اور یہ ایران کا مسئلہ نیوکلیئر کا جو ہے وہ بھی انہی کے دور میں مکمل ہو. یوکرین وار کے تو آپ دیکھ رہے ہیں نا، ٹرکی میں مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، فائنل اسٹیج پر ہے، وہ بھی انہی کے دور میں ہو. اور یہ مسئلہ کشمیر بھی وہ حل کروانا چاہتے ہیں جس کے لیے وہ سالس بننے کو تیار ہے. اور آپ جلدی بیٹھیں گے، آپ لاکھ کہتے رہیں گے 370 اور 335 جانے کے بعد اب کوئی تعلق نہیں، سب ختم ہو گیا. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ اگر کوئی ریگولیشن آئے گا تو وہ یہی آئے گا نا کہ جو آپ کے پاس ہے وہ آپ کا ہے، جو پاکستان کے پاس ہے وہ پاکستان کا. اس کے علاوہ کسی کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ بھئی دونوں طرف کے لوگ ملتے رہیں، ایک دوسرے سے کاروبار کرتے رہیں، ہمارے آپ کے تعلقات بہتر ہوں. نیبرنگ کنٹری ہیں، نیبر نہیں بدلتے نا، یہ مجھے دوہرانے کی ضرورت نہیں ہے. 100 سال اور لڑ لیں، ایک دن تو بیٹھیں گے نا. یورپ پہلے لڑا ہے آپس میں، ساری تاریخ بھری پڑی ایسے درجنوں واقعات سے، مگر ایک دن بیٹھنا پڑا. آج باہم شیر و شکر ہے نا، حق کر رہے ہیں ایک دوسرے سے. چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، بارڈر ہے، کارڈ دکھائیے، لائسنس دکھائیے، ادھر سے چلے جائیے، گاڑیاں ادھر سے بھی لے آئیے ادھر سے بھی لے آئیے، گھومیے پھریے، اپنے گھر چلے جائیے. کسی کو کوئی پرواہ، صرف ہمیں ایک دوسرے کی بڑی فکر ہے کہ نہ میں آپ کے پاس گھر آ سکوں نہ آپ میرے گھر آ سکیں، جبکہ ہم سب ایک لوگ ہیں. کیونکہ ہم تو یہ ماننے کو تیار نہیں کہ ہم ایک ہیں. جس نے بھی یہ ملک تقسیم کیے ان کے بارے میں غور کریں کہ وہ کتنے سمجھدار تھے. اب جو سچائی ہے زمینی اسے مان لے اور ایک دوسرے کا احترام کرے. ہم اپنی فوج پہ کیوں تنقید کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں انڈیا کے ساتھ اچھے تعلقات کے ساتھ رہنا ہے، کاروبار کرنا ہے. میں چاہتا ہوں میں مرنے سے پہلے ہندوستان گھوموں، مجھے روکا نہ جائے. میں کشمیر بھی جاؤں، میں پنجاب میں بھی گھوموں، میں بامبے میں بھی جاؤں اور میں وہاں کے پہاڑ بھی دیکھ کر آؤں، بازار بھی دیکھ کر آؤں، مندر بھی دیکھ کر آؤں. میری خواہش ہے مگر مجھے پوری ہوتی نہیں نظر آتی. تو آپ کی کیوں نہیں ہے؟ پاکستان میں بھی ہے کہ وہ بھی جیت گئے، آپ بھی جیت گئے. اور میں نے میرے خیال میں 1 ہفتے پہلے ٹائٹل سٹوری لگائی تھی کہ دونوں جیت گئے، کیونکہ آپ کی ضدوں سے، آپ کی نیچر سے، آپ کی اسٹرنگ پرابلم جو ہے ان سے میں خوب واقف ہوں. تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ دنیا میں جو بڑے ایشوز ہیں ان کے دور میں حل ہو جائے. وہ کوشش کریں گے، وہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے ایک الگ بحث ہے. مگر ہمیں آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ہم نے اگر اپنے ایشوز ریزالو نہیں کیے ہم کہیں آگے نہیں بڑھیں گے. نہ آپ کوئی پاور بننے جا رہے ہیں، نہ ہم تو ہے ہی نہیں. ابھی غزوہ ہند کی جو ہمارے یہاں باتیں ہوتی ہیں سب سے بڑا مخالف ہوں. آپ کو بھی یہ بات پتا ہے کہ وہ اس گالی دینے کو دل کرتا ہے. وہ زید حامد کا اس نے آڈیو نکالا ہے کہ وہ خوشخبریاں سنا رہا ہے کہ جناب غزوہ ہند کا موقع آ گیا ہے کہ صحابہ کرام کو بھی یہ سعادت نصیب نہیں ہوئی. 1500 سال انتظار کیا ہے اور بس اب جھنڈے لہرانے والے. یہ جاہل لوگ ہیں، یہ گمراہی پھیلانے والے لوگ ہیں جو اپنی روٹیوں کی تلاش میں ہیں. یہ میرے اور آپ کے دشمن ہیں، ایسی آپ کے ہیں یہ دشمن. جنگ میں آپ سچ بول رہے ہیں
یا میرے والے سب سچ بول رہے ہیں؟ میں نے تو آپ کو بار بار بتا کے جا رہا ہوں کہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کو فالو کیا ہے، میں نے کچھ لوگوں سے بھی گفتگو کی ہے. اگر ہم ان سچائیوں کو مان کر آگے چلیں گے تو ہم آگے بڑھ سکیں گے کسی بات پر. اور آپ کو اپنی حکومت سے پوچھنا چاہیے کہ اگر سیز فائر ہی کرنا تھا تو آخری دن اسٹرائک کرنے کی ضرورت نہیں تھی. پاکستان کو موقع نہیں دینا چاہیے تھا کہ وہ آ کے بھی اسٹرائک کرے. پاکستان بہت چھوٹا ملک ہے آپ کے مقابلے میں. اگر آپ نے نقصان کیا تو کوئی بہت بڑا کارنامہ نہیں کیا، مگر پاکستان نے جو نقصان کیا ہے وہ بہت بڑا کارنامہ ہے، کیونکہ آپ کی اکانومی، ابھی میں نے بتایا، سب کچھ آپ کا، پھر آپ کا جو پرائیڈ ہے، تکبر، غرور جسے کہتے ہیں اردو میں، ہندی میں بھی، اسے سنبھال کے رکھے، اسے روکے. یہ سریا جو گردن میں ہے یہ ہمیں کہیں پہنچنے نہیں دے گا. سچائیوں کو ان کی گہرائی میں جا کے سمجھا جا سکتا ہے. دیکھیں، میں آخر میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں پاکستانیوں کے لیے کہ یہ جو عمران خان کے آپ پھر شور مچا رہے ہیں نا، عمران خان کی اب رہائی ان کی شرائط پہ تقریباً ناممکن ہو گئی ہے. ہمیں بھارت نے بہت بڑی مشکل میں پھنسا دیا ہے کہ ایک طرف جنگ کی جیت کا خوشی تو ہو سکتی ہے، جنگ کی جیت جو ہے اس کی خوشی تو منا سکتے ہیں، مگر ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور مضبوط ہو گئی، اس کے مظالم بڑھنے جا رہے ہیں، یہ الیکشن نہیں کروائیں گے، اور یہ پاکستان کے قیام سے ایجنڈا یہی ہے کہ یہاں جمہوریت نہیں رہنے دینی ہے. یہ تو جبھی ممکن ہوگا جب آپ بلک میں ایک ساتھ باہر نکلیں گے. اور عمران سے آپ کو توقع ہوگی، مجھے نہیں ہوگی، ذرا سی بھی نہیں ہے، کیونکہ دودھ کے پاؤں میری ماں نے مجھے سمجھایا تھا پالنے میں نظر آ جاتے ہیں. ہم نے 3.5 سال بھی ان کو دیکھا ہے، اس سے پہلے بھی ان کے ماضی پتہ ہے. اور میرے باپ مجھے ایک بات سمجھا کے گئے کہ 40 سال کی عمر میں طے ہو جاتا ہے کہ آپ نے کیا بننا ہے. 40 سال کی بات آپ وہی کچھ لے رہے ہوتے ہیں جو 40 سال پہلے آپ نے بویا ہوتا ہے. آپ کی فطرت، آپ کی عادت، آپ کی ایکٹیویٹیز سب اس سے ریلیٹ کرتی ہیں 40 ایئر بیفور سے. تو عمران خان سے جنہیں یہ توقع ہے کہ اب وہ بہت بڑے مسلمان بن گئے ہیں، اب وہ بہت بڑے مذہبی رہنما بھی ہے، سیاسی رہنما بھی ہے، ان کی بصیرت جیل میں جا کے اچانک بڑھ گئی ہے بغیر پڑھے لکھے، تو یہ آپ کو توقع ہوگی. مگر میں پھر کہتا ہوں کہ جمہوریت کی بیوٹی یہ ہے کہ اگر ایک بے وقوف آدمی کے ساتھ بھی لوگ ہیں تو آپ کو ماننا پڑے گا. اگر اسے کنٹینیوشن دینی ہے، اسٹرانگ کرنا ہے، آگے اس سے رزلٹ دینے ہیں. ملک نہیں ختم ہو جاتے 4-5 سال میں کسی احمق کے آنے سے یا کسی بہت عقل مند کے یا کسی ظالم کے آنے سے. اگر لوگ متحد ہو، انہیں سیاسی سماجی شعور ہو، اکانومی انڈرسٹینڈ کرتے ہو، تو اگلے 5 سال بعد اتار دیں گے. ساری دنیا میں جہاں جہاں اچھی جمہوریت ہے یہی ہوتا ہے. مگر موجود حالات میں ایک تو سیاست پاکستان میں بہت غور سے دیکھیں چیزیں کمزور ہو گئی ہیں. نواز شریف خاندان فارغ ہو گیا مکمل. اس جنگ نے، ان کے تعلقات نے، ان کی رشتہ داریوں، ان کی دوستی، ان کے کاروباری مفادات نے ہندوستان سے، مودی سے اور جندال سے اور سو مینی انہیں فارغ کر دیا. کل سے ان کا تماشا لگا ہوا ہے. ان کا بیان میڈیا نے کوئی اچھالا بھی نہیں. جو محترم جناب نواز شریف صاحب نے کل بیان دیا اسے کسی نے اہمیت بھی نہیں دی، میڈیا نے بھی نہیں دی اور عوام نے بھی نہیں دی اور انٹلیکچوئلز نے بھی نہیں دی، کیونکہ اب وہ غیر ضروری ہو گیا تھا، بے وقت ہو گیا تھا. اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی کہیں طے کر لیا ہے کہ بس اب انہیں فارغ کرنا ہے. اب آخر میں جاتے ہوئے یہ بتا دوں کہ وہ محسن نقوی وزیر داخلہ، چیئرمین PCB، ان سے بھی ان کے آقا دور ہو گئے ہیں. انہیں بھی سلو ڈاؤن، اس میں سلو موشن میں دور کیا جا رہا ہے، کیونکہ نئے سیٹ اپ آنے ہیں، نئی چیزیں سامنے آنی ہے، نیا نظام بننا ہے. اب کیونکہ اب مائٹ بڑی ہو گئی ہے، اب پاپولرٹی بھی ہے اور انٹرنیشنل فیم بھی ہے، رسپیکٹ بھی مل گئی ہے، تو بہت نئے کام ہونے جا رہے ہیں آپ کے ملک میں. مگر میں ان سے کوئی اچھی توقع نہیں کرتا. بس یہ یاد رکھیے گا. آج کے لیے اجازت دیں، انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.